وأصحابه وأهل بيته وأولياء أمته أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. क्यों रज़ा आज कली सोनी है, उठ मेरे धूम मचाने वाले। क्यों रज़ा आज कली सोनी है, उठ मेरे धूम मचाने वाले। अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु व अतम्मा बुरहानुहु व आज़म शानुहु हम्दु सना हुज़ूर अकरम नूर मुजस्सम शफ़ीए महशर मालिक कौसर महबूब दिलबर अहमद मुजतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक पर बारगाह अक़दस से हदिया दुरूद सलाम अर्ज़ कौल नवादा। मुअज़्ज़ज़ इमानदारान, कुरान चिकन सूरत माता सुबह मुफ्ती तिलावत कलाए अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह से दुआ कोई रब्बे कायनात ते हक बयान तौफीक नसीब की और बयान बाद अल्लाह करीम ने मुश्तुर अमल तौफीक नसीब की। मुअज़्ज़ज़ इमानदारान, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद फुरकान हमीद इरशाद फरमाया है वल अस्र। अल्लाह फरमाए मादे महबूब ज़माने कसमी ज़माने खुडेरी दी दाए व ज़माना दा तेर उमर दा हमें व ज़माना वा रातों की सातुना दा हमें व ज़मानाई ज़माने खुडेरी दी। या अल्लाह कमे ज़माने जिक्र करे, या अल्लाह दाल तक कमा ज़माना मुराद दा
मुफस्सिरीन किराम फरमाई चेहरे ज़माने ख़बर अल्लाह न करे दे मूसा अलैहिस्सलाम ज़माने कसम अल्लाह न पड़ल है दे इब्राहीम अलैहिस्सलाम मुबारक ज़माने अल्लाह कसम न पड़ल है आदम अलैहिस्सलाम ज़माने कसम अल्लाह न पड़ल है या अल्लाह कम ज़माना दा अल्लाह फरमाई वल असर चे कमे ज़माने चे मा गमखार मा आका महबूब ये टोलो नबियान इमाम जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक दुनिया ता बोले जला अल्लाह फरमाई दिन हाँ ज़माना मुरादा मादे महबूब ज़माने बने कसमी इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र बेशका इंसान ज़रूर खसारे चिरा इल्लल लदीना आमनु मगर आगा चिकम ईमान वाली वाबिलुस सालिहात और शे चारे उगले श आमाले उगल व तवासौ बिल हक और यो बोलते दे हक ताकीद वसियत उगले व तवासौ बिस सब्र और यो बोलते दे सब्र वसियत उगले अल्लाह फरमाइता इंसाना खसारी जिनदी नुदालता चलोर किस्मा इंसानान अल्लाह जिक्र फरमाइला चे चलोर किस्मा इंसानान दी चेदा को खसारे चिन दी दाप नुकसान चिन दी दाप घाटे चिन दी आ कम दी अवल नंबर बांधे अल्लाह करीम फरमाई हो सिफत दादा चे हागा बा ईमान वाली हागा बा मोमिनानी आमनु चेको ईमान रावड़ाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक बांधे सड़सरा ईमान रावड़ाई पज़ुबान बांधी इकरार कराई खातिमाए पे ईमान सली दा मोमिनान दा ईमान वाल कामयाब दी दुम सिफत अल्लाह करीम फरमाई सिर्फ ईमान बांधे या जान नसी बच का वाला चे ईमान ये रावड़ा है उस दिन और शर्म अमलुना न कभी मुझ दे न के रोज़ा दे न लरी हज ज़कात दे न कभी तैब जन्नत बिंदगी तैब कामयाबी बिंदगी ना ध्वम सिफत दे मोमिनानो कामयाब मोमिनानो हगदा व अमिलुस सालिहात चे ईमान सारा सारा श आमाल बई मुझ बई रोज़ा बई हज बई ज़कात बई गवान सरबशे गड़ई नुदा आमाल स्वालिहा ताबहम कई त्रेम सिफत दे कामयाब इंसानान वाल जन्नतियान मोमिनान वाल आय दादा चहागा बे हक वाल ताकीद कई तक जान खतरे जैसी तक मुश्किलात सामना सी ते बावजूद तैबा हक खबर न प्रेश दे तैबा वो बलता दे हक वाल वसियत के हक ताकीद बके चल रम सिफत अल्लाह करीम दा बयान बलाए जिदा में सब्र वाल तलकीन के सब्र तलकीन वसियत बके नुदा चलो वाला खबर जियो जैसी अल्लाह करीम फरमाई पे दा इंसाना को खसारी जिंदी दा ब्या को घट जिदी दा कामयाब दी दा जन्नतियान दी दो दुनियावी जिंदगी चे हम इज्जत न दो पर दी और मर नबादा कब्र जराहत दो पर दा और कब्र नबादा हशर मैदान चे इज्जत और जन्नत रब्बे कायनात दा से मोमीन दे पर इशारा मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो नन हर तरफ ता बदआ अकीदगी दा हवा चले जरे दा नन को तफितनो फसादो दौर जे ईमान बच कवना दा डेर ग्रान दा इमाम समरकंदी तंबीहुल गाफिलीन चे नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमान नकल कई औदा हर दौर चे चोर मुस्लिहीन दी देदा उम्मत उलमा दी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वारिसान दी दा
पसड़ो तख्ते बांधी निकलो काबिल खबरदार मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो चिकला हर तरफ था बदअक़ीदगी लहरी और बद किरदारी हवागाने चली थी। एवो तरफ था शैतान हमले दी, एवो तरफ था शैतान मलगरो हमले दी, एवो तरफ था इंसानी पे जामों चे शैतान मुकररी खलक जहन्नम बलारे बांधे रवानवी नुदा से बुदावर चे चिकम उम्मत हागा उलमा चे रब्बे कैनात हक सरा दरेदा तौफीक पर कड़ायदा हो खुदा की मदारी जुड़ी थी चिदा से पुरफितन दौर चे औदा से मुआशरे चे चिकला इंसानानो ईमानो बांधे हमले दी इंसानानो नेक आमालो बांधे हमले दी हर तरफ था गुनाहो बाजार करम दा बदअक़ीदगी लहर आम दा खुदा से दौर चे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक देर अजीम फरमान इमाम समरकंदी रहमहुल्लाह मुबारक नकल करायदा इमामुल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक नकल ये हदीस नाक़िल दा हदीस नकल कभी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई ला तजलिसु इंदा कुल्ली आलिमिन ए मा उम्मतियानो वारुद मा वल दर्स ला तजलिसु इंदा कुल्ली आलिम हर आलिम मजलिस तवज्जो दीजो हर शहीदों की हर मला मजलिस तमवर्जो चौवजह खुबई मख्द रसूलुल्लाह फरमाए इल्लल्लज़ी यदऊकुम मिनल खम्स इलल खम्स नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए मा उम्मतियानो सिर्फ हम आलिम दीन मजलिस तवज्जो हम आलिम सर नास्ता कहो हम आलिम सर यारी जोड़ो हम आलिम मजलिस के नास्ता को हम आलिम तवरनिस दो के जो कम दा यदऊकुम मिनल खम्स इलल खम्स हुजूर मुबारक फरमाई चितासो पिंजो हालतोना पिंजो कैफियतों तरफ तरुवासी लपिंजो हालतोना रुवासी तासो पिंजो नोरो शहरों तरफ था आकम कम हालतों नदी कम हालात थी चिहोना मोमिन बंदता बारात लग पकारदा अवल हालत चे दुखूल पकारदा दासी हालात कम दी अवल नंबर बांधे इमामुल अंबिया फरमाई वमिन अश्शक इलल यकीन ए उम्मतियानो हम आलिम सरा नास्ता कहो चे शक बीमारी ना तासो यकीन सेहत तरफ करुवासी तासो शक खत्म की और रोचे में यकीन आबाद की तासो ईमानी एतिकादी चे कम हैसियत ता चे हगा पहरेदारी हगा बांधे पहरे वर्कौन की दाना चे हक खबरी हवा बांधे बिदआत फतवे लगवी चे दाशाचार बिदआत ता दाशाचार नारावादा दाशाचार शिरक ता और बेहगा आमाल तो दो करो चे हम मौजूदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई वमिन अश्शक इलल यकीन ए मा उम्मती तब ढेर सादे ढेर अनपढ़ में आलिम दीन रणा तरशम चे कम आलिम सरबयारी जोड़िया कम आलिम सरबा नास्ता कवे कम आलिम तब और निजदो केशे हुजूर फरमाई चे शक बीमारी ना ता यकीन तरफ तरुवासी शक शुबू को शुबहात दिलरी की और जड़चे दे यकीन वाल पीजू वकरी ता अकीदा मजबूत की ता जड़चे चे कम अकीदे पे हवाले सरा ईमान पे हवाले सरा शुबू को शुबहात दी हागलरी की नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई दा से आलिम दीन सरा नास्ता कवा कम हालत कम दा इमाम अंबिया फरमाई मिनल की बारे इलत तवादुई हुजूर फरमाई मा उम्मती दा से आलिम सरा नास्ता कवा चेतोर निजदो से सड़ तकबुर गुरूर ने खत्म की अवतार सड़चे आजिज़ी पैदा की लकी वरना दे आजिज़ी इनकी सारी तरफ तरा वाली नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई दा से आलिम लास चपावा दा से आलिम सरा यारी जोड़वा
दास आलिम तवर निज़ोगे जा दास आलिम मजलिस चे नास्ता है कवा मिनल किबर इला तवादुई चिता सड़क किबर सड़क गुरूर सड़क तकब्बुर दे खत्म की और सड़क दे आजिज़ी पैदा की इनकिसारी दे पैदा की आजिज़ी दर सुनदर की इनकिसारी दर सुनदर की नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई दास आलिम दीन तवर निज़ोगे जा। त्रीम हालत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व मिनल अदावति इला नसीहति दास आलिम सर नास्ता है कवा दास आलिम मजलिस का वर्जा चे अदावत ना ताप सड़च दे नसीहत वाला जज्बा पैदा कर सड़च दे बोझ दा सड़च दे अदावत दा छदा अदावत दे सड़वा सड़ बीमारी दा बीमारी दे सड़वाला खत्म की दे बीमारी इलाज होगी और हागा बोझ दे तो मोहब्बत चे बदल की नसीहत के जरिए सरा बयान के जरिए सरा वाज के जरिए सरा ता जड़ो हागा अदावत तो मोहब्बत चे बदल की दा से आलिम सरा गुलाड़ा नास्ता कवा चलरम नंबर बांधे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई व मिनर रियाए इलल इखलास ए उम्मती जगीदुन की बडेरी शश आवाज़ों ची बवाज नसीहतों ने कभी जबरदस्त बेसरवा बयानों ने कभी खोजे खता न से चेर तमा इंसानी को सूरत से शैतान लगाई तौहीद बनाम बांधे दरसे कुरान बनाम बांधे में गुमराही फैलाओ गए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई व मिनर रियाई इलल इखलास मा उम्मती दास आलिम तवर निज़ो गेजा रियाकारी जड़ बीमारी दी रुबासी और इखलास वाला शिफा दे जड़ते न नबी जो करी दास आलिम तवर निज़ो गेजा शाह अमलू न कवे खोरियाकारी बीमारी तरच मौजूद दा नाम गटलो शौक दे ज्यादा यार मां महले वलची हुई दा डेर सड़ायदा डेर तकवीदार आयदा डेर परहेजगार आयदा डेर मुनगुजार आयदा देर अल्लाह पलारे चे यतीमानो मिस्किनानो गरीबानो जुमातो मदरसो खिदमत का उनायदा सड़चे दार रियाकारी बीमारी मौजूद दा खुदा से आलिम सर उलाड़ा कवा दा से आलिम सर नास्ता कवा दा से आलिम मजलिस दा वर्जा चे सड़ रियाद खत्म की और सड़चे दी इखलास पैदा सी यानी द बयान के जरिए सरा सड़ रियाकारी दे खत्म सी। पिंजम हालत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई व मिनर रहबति इला ज़ुहदी दा पिंजम हालत नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई दा से आलिम खबर अरवा चह आलिम दीन खबरो सरा सड़च दे आखिरत वाला मीना डेरी जी दुनिया तदे सड़ वरदा दुनिया को से फनाए दास आलिम तवर्जा मजलिस से नास्ता कवा चे दुनिया न दे रुख आखिरत तरफ तरवाड़ा भी तासड़ चे दुनिया मीने बजाय बांधे चे दे ज़ुहद परहेजगारी आखिरत वाला मीना पैदा की दास आलिम मजलिस अरवा मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो दा पिंज हालतुन दी इमाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई मा उम्मतियानो दास उलमा उसरा नास्ता खाओ और चल देन चंकई ला तजलिसु प्यावारो दासे आलिम दीन मजलिस तमवर जा साहिरी सूरत कोई आलिम दीन वाला नाम कोई कुरान वाल के नाम कोई अल्लाह तौहीद वाल के खो तौहीद पर आड़ चे नबियानो गुस्ताखी कभी तौहीद पर आड़ चे वलियानो गुस्ताखी कभी तौहीद पर आड़ चे बदानी नबियानो सर मिला उकड़ी दी खुदा से आलिम मजलिस त मजा चेताता दगा शिरक खबरे गए ताता दगा बिदअत खबरे गए तेन इलावा गला खबर वर जीना कुरान हदीस पनाम बांधे दर्स कुरान पनाम बांधे अल्लाह बंदगान मोमिनान लसिख लारेदा जहन्नम पलारे बांधे रवाने
हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाई दा हालात दी दो हालातों तक गोरो आब्या हम मजलिस थे नास्ताए करो मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो अकीदे खराबी ढाडे बद शायदा कचेरे अकीदा दे खराब असला बेकतल मंजूर क्या कत रोज़े लरे कत हजुना ज़कातुना खैरातुना क्या एक शायद बद इखलास लिखी इब्तिदान अकीदे सेहत लाजमी ना नन हो दे खबर तामा परवान क्यों आलिमान नारे गए चाक़ीदा खराब है या सरा दोस्ती ने कीजी चाक़ीदा खराब है रिश्ता न और सरा कीजी चाक़ीदा खराब है जनाजा न और सरा कीजी खुदे बावजूद दे खबर परवान नस्ता हालांकि यो दौर दा और किताब हवाले जिम्मेदारियां हदीस करता बयानम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो सहाबीदा हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु इनाम दा पलारे बादे तेरी जी एवो कस्ते सलाम उकड़ला पेजंदला है ना चिकला सलाम उकड़ला हजरत इब्न उमर मुख्तलाड़ला चावला हुजूर दाची चाहता सलाम उकड़ला दखो अकीदा खराब ना दाखो यहूदी दा बेदीना दा बदमज़हबा दा हजरत इब्न उमर चिकला दा खबर वार भी दिला तो हजरत बाने उधर दिला मखे प्यार वाला रवान साय नो चिकला प्यार रवान सलाय हवा कसब हो बिना मुख्त रवान सलायगा तय पसे वरलाय वे लगे बंदा माना गलती सरता बांधे लोग ले नबी सलाम टकाए हुआ तले जरा गला मा तफल सलाम और वापस का मुसन्नफ इब्न अबी शैबा किताबुल अदब चिदा हदीस मौजूद ना वेले गलती न उसला मा तदब्बतन वचिता अकीदा खराब अदा मा तदब्बतन वचिते दी नबी आखिर ज़मान गुस्ताख दुश्मने मा तदब्बतन वा चे मुर नबी तन न माने मुर नबी बांधी दी ईमान न दरावड़े लिहाजा दा गलती न उसला लिहाजा मा तफल सलाम और वापस का माँ बताबा दे सलाम वाचा बोलाए खुला इल्मी को वाजिबात में वाचा बोलाए तो उस मातर पता बोला के दला रागला है सलाम कसीम जे हा सलाम मातर वापस का मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो दा अमल दे मला नदा दा अमल दे पीर नदा दा अमल दे मुफ्ती नदा दा अमल जो रस्मीन सबकार मुफ्ते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जे कम सहाबा बेहतरीन मखलूक हो वो सहाबा जे वो सहाबी वल अलमदा जे बद अकीदा सड़ी बांधे सलाम ना चवी बद अकीदा सड़ी बांधे सलाम ना चवी ए जेकला सलाम न पा चवी अल्लाह ताला पुछतना कम चिदा से अजीम हस्ती में बद अकीदा वाला जनाजा करेवा दुआ में और पर मुश्तलेवा रिश्ता में और सरा करेवा मुदा को मेरे लोई चारी दी जेकला यो सलाम गवारा न कवी जे बदल दे सलाम वाचम बेहक सारा रिश्ता हम का वलाय नसी बेहक सारा दोस्ती हम का वलाय नसी बेहक पसे जनाजा हम का वलाय नसी बेहक तलाश निमला हम नसी सका जे अकीदे खराबी दा इंसान आखिरत कब्र वाला जिंदगी दे सर बर्बादी जी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक मुश्ता यो जामे दीन रा कराए हर शिमा दे मुश्तमिल था और हागा खबरे हागा हालात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक बयान करी दी चलन तामा बादे फर्ज था जे बहगा बादे बमुरे ईमान लग हागा खबरे दे गैब वाली दी ने दाता पतस्ता ने तली दला से ने जली दला से कुछ कलिमा दे नबी आखिर ज़मान वाला बेलेदा ब्याबा हो खबर बादे ईमान लरी आके में खबरी दी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारानो नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई माओ मतानो जे कलता सो जे चोक स्पेल मास्ते इरादा की यो कस्पेरा लश पलकोर कटता टोला रज चार कड़े दा मेहनत मजदूरी मुशक्कत कड़ाए दा मास्ते इरादा दा कोर तना लाए कटवा दे चलमी जी इमाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाए
शैतान और तरवर सीजी शैतान कट सर तरवर सीजी या रसूल अल्लाह दा शैतान चकवी या रसूल अल्लाह दा शैतान कम अमल के इमाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाए जे कम इंसान वाल चटदा शाता चटवेशतानी दी शैतान दा तदरे उंडे वर्के त्रे उंडे वर्की और हर उंडे बांधे शैतान दा खबर के अलैका लैलुन तवीलुन फरकुद शैतान वही है बंदा चल मडे रउदश पदा वदस सुकून सरा आराम का डेरश पपा तदा दा खबरे दी मला वाली नदी दा खबरे दी अखबार वाली नदी दा खबरे दी टीवी वाली नदी दा दे हम नबी खबरी दी चे कम नबी खबर कभी ला जानना न डरीजी लगे डिना न डरीजी खबर अल्लाह और ज़बान रसूलुल्लाह अल्लाह ला तरफा चे जो वही कीजी हवा खबर नबी आखिर उस ज़मान बयान नबी इमाम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई शैतान रालाय ता पता न लगी मां ता पता न लगी पकट बांधे मौजूद चेकल शीजी दायक बादशाह दा दायक गदा दा दायक अमीर दा दायक गरीब दा दायक खुशले दा दायक खड़जन दा दायक नरीना दा दायक सनाना दा हर इंसान दा शैतान राजी रसूलुल्लाह फरमाई शात चटपना त्रे गुंडे वर्के वेश्तान होता है त्रे गुंडे वर्के वाई अलैका लैलुन तवीलुन फरकुद वाई ए अल्लाह बंदा देर सुकुन सर चलमा देर उर्दश पपा तदा चीक मसीन उमर डेर दा जिंदगी डेर दा शपा डेर दा चलमा आराम का डेर ही सश पपा तदा रसूलुल्लाह फरमाई वो गुंडा वर्के दा खबर के बला गुंडा वर्के दा खबर के त्रेम गुंडा वर्के दा खबर के चिकल गुंडे वर्की शैतान लानसी रसूलुल्लाह फरमाई इंसान प्रूती ब्या कचेरी फाइन इस्तयक़वा फज़कर अल्लाह कचेरी इंसान स्पीचे हिवे हिसे चे स्तरगिरणे इसले अल्लाह जिक्र उतला अल्हम्दुलिल्लाह उवेला अल्लाहु अकबर उवेला ला इलाहा इल्लल्लाह उवेला अल्लाह लटके लखले रहुवतला रसूलुल्लाह फरमाई चेकरा इंसान स्तरगिरणे सी लखले ने अल्लाह जिक्र कलिमा उजी रब्बे कायनात जिक्र को बरकत सर शैतान हवे वो उन खलास की वो उन खलास सी चिर सारा उददा स्तरगे पटी दी शैतान चट खाता वेशतानो तदरे उंडे वरकड़ी दी नदाय चिक्सला फज़कर अल्लाह अल्लाह जिक्र उठले अल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह ठाठो को जी उठ के लखले वास्ता हुजूर फरमाई हा शैतान जी के त्रे गुंडे वरकड़े वे हो त्रे गुंडे चे वो गुंडा अल्लाह जिक्र को जरिए से अखलास से मुअज़्ज़म ईमानदारानो मुख्तर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई स्तर के इखलास इसलिए अल्लाह लखलेना व तआला सुभान अल्लाह कलिमा लखलेना व तआला तीसरे गुंडे इखलास सलाम ध्यान चल नमाज सलाम फौरन चिक सलाम फ़इन तवद्दन हल्लत उक़दतुन ब्याचिक सलाम और दस को इरादे सलाम सब और अज़ान सलाम ब्यादे जस्तर के न पटम ज़दे खूब न कम ज़दे और दस का रसूलुल्लाह फरमाए चिचरागा दाय और दस की और दस बरकत सलाम रब्बी कायनात या शैतान वाला दोनों गुंड हम खलास की सब गुंड खलास से त्रे गुंडे वरकड़ी वो गुंडा जिक्र पर जरिए से खलास असला बला उदास पर जरिए से खलास असला मुख्तर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई
فإن صلى الحلت عقدة او داسن بادام جمعة جمع الماجدرانائم جمع سرل منجو اکڑنائم یا جمع الماجدام دیر ٹیم پاتدام تحجد دپارا او داسی اکڑنائم کور جب نفلو باندے ودر دلائم الدہ تحجد نفلو نیتو دڑلائم امام الانبیاء علیہ السلام فرمائیم چه چرکت او دس اکڑنائم الماجب برسلام نفل برسلام تاک مسلح باندے ودر دلائم فإن صلى الحلت عقدة ربی کائنات الماجب باکسر ہم شیطان والا غنڈہ ہم خلاص کی دریبا غنڈہ خلاص اسلام ایوہ غنڈہ ذکر بذریعہ سرا بلا غنڈہ او دس بذریعہ سرا دریبا غنڈہ نفلو یا الماجب بذریعہ سرا بیچی دائد غیب دان نبی غیب والی خبری دائد ہم نبی خبری دی چکم نبی ترب کائنات غیب علم ورکڑے دا دائد ہم نبی خبری دی چکم تا اللہ کریم فرمائی وعلمک ما لم تکن تعلم محبوبہ چکم و شیان والتا تا علم نو ما رب العالمین آغا شیان تا تر مشاور ہم و شیان علم ندر کلائے نن ملگان لگے آدی وجہ سوچی بلا خبر نستا بیا دور علم سورتا دور نستا بیا دیوالنا ہے پلا وینی آغا پلا نوینی نن والا وینی سبا والا نوینی دنیا وال شہر وینی آخرت وال نوینی پمزے کے باندی وینی لاندی نوینی پمزے کے باندی وینی اسمانو والی وینی دا تلے خست دا نور دین نستا چه خبر دا بیا رسول اللہ ذات باندی خبر دا چه خبر دا بیا اعتراض رسول اللہ پا علم باندی دا چه اعتراض دا بیا رسول اللہ پا نورانیت باندی دا چه اعتراض دا بیا رسول اللہ پا علم غیب باندی دا زمائی دا چه قسم مومنان دی دا بو یا رسول اللہ زیتا امتی ہے بابا عبدالرحمن فرمائی خدای مگر بیشتر چه بندہ دے یو خدای مورتا ہویا چه چرگے خدا عبادت کبھی داسی عبادت ہے پا کائنات چه چاول نسی قبل ہے او نوری چه چور شاہونا قرآن و حدیث رخصتی دی ہر باندی با ایمان رسول اللہ مبارک علم باندی اعتراض حضور کو زمانے چدا یاد ساتو مسئلہ دا کتاب والا کتابی مسئلہ دا علم غیب باندے اعتراض دی وجہ سردار علم غیب باندے اعتراض رسول اللہ کو زمانے چے کم منافق خلق کو ہو منافق کو ڈلے اول اعتراض رسول اللہ کو علم غیب باندے بڑھائے دا خبرہ کتاب والا یعنی علم غیب باندے اعتراض نن دسلا یا نن دا بلگان نکوی دا حضور کو زمانے چکم منافق خلق موجود ہو منافق کو بعد وجہ سردار پا علم غیب باندے اعتراض نکوی رسول اللہ مبارک پا خبریں بیانا ملے اوہ بابیلہ مرتقور دائے مفت اسمانو خبریں بیانے دائے مفت جنتو خبریں بیانے دائے مفت انزکی لاندی خبریں بیانوی امور ایت طرف لاندی ناس یو چدا سے منافق کو کنچے ظاہری کلمہ رسول اللہ والا ویلے وا ظاہری ایمان رسول اللہ بندرہ ہوڑا ہو خسڑے چے بیماری موجود ہو دن منافقت والا سڑ بیماران ہو ویلے بیدائی دورا وٹے وٹے خبری پہ امور ایت مجلس سے ناسی مرہ والا پتہ نستا ہوتا نو دا اول اعتراض دی علم غیب باندے رسول اللہ مبارک علم باندے اعتراض حضور کو زمانے چی منافقین ہو کڑائے گا یا سول پر تکاو چنن پدی لائے روان دی بدا کی مل رہے ہیں معاصف و ایماندارو داد غیب خبری دی رسول اللہ فرمائی انسان رانا پکٹ چل ماستر ہے نیت دوینے نیت زمینہ نہ تاتا پتہ لگی نہ ماتا پتہ لگی حضور فرمائی شیطان رالا ہے شیطان کٹ ترالا ہے اب انسان شاہتا چٹ پر ویشتانو تا ہونڈے ورکی ایوہ ہونڈا ورکی بلا ورکی بلا ورکی او ہر ہونڈے سردا وائی وائی علیکا لیل طویل فارقد خدای بندہ ودسا رام سرا ودسا بے غم ودسا دیر ودش پدا ہر ہونڈے سر شیطان دا خبر ہے نو دا ہونڈے چرنگ خلاصی جی
چې کله سترګې رڼې سي الله ذکر وکړي الله ذکر سره به غونډه خلاص اسلا سترګې رڼې سي ذکر نه بعد چې څه او دسته وکړه بل غونډه او دسته سره خلاص اسلا بیا او داسنه بعد کور چې په نفلو ودرېدلې یا جمعه تراله تهجد نفلو دې ته وتړلای یا فرض باندې ټیم دا مونږ دې وکړل نفل دې وکړل حضور فرمایي هغه غونډه خلاص شي چې کله غونډه خلاص شي مخت خبره رسول الله مبارک تعالی ډیر احمد نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي فاصبح نشيطا طيب النفس نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي بیا دا ما امتی چې کله سبو چې کیږي کور نه باروزی طبیعت باندې بوج نه پاک نفس سره دای چارے پر روانی دی حشاش بشاش خوشحالی پریشانی نہیں کو غم نہیں کو بوجھ نہیں کو سستی نہیں کو بدن باندې حضور فرمائے طبیعت چے ډیر ہلکا والا موجودی او پاک طیب النفس طیب مانا پاکیزہ نفس سرا دائل کور نروزی نفس باندې بوجھ نہیں ولی هغه شیطان چې کمی غونډه ور کړې وي هغه غونډه خلاصې سړي دي هغه شیطان له طرفه چې کوم انسان سره نحوست موجودي هغه غونډه چې کوم شپې شیطان ور کړی هغه غونډه خلاصې سړي دي بیا رسول الله فرمایي و الا اصبح خبيث النفس کسلان حضور فرمایي چې چیرې بیا یو کس چل ماستلای پکټ باندې چل ماستلای ودسلای شیطان چټ وشتانو ته هونډه ورکړلې دای سبو لمر خيزي چې چکسلای نه د ذکر وکړلای نه او دس وکړلای نه تهجد نفل وکړل نه فضل مون وکړلای هغه شیطان چې کوم هونډه وي هغه سه هونډه تړلې دي حضور فرمایي والا اصبح خبيث النفس کسلا دا چې سبو چې کیږي خبيث نفس را ناپاک نفس را پلیت نفس را دے بیدار سی بیا چی کسلانا بیا دبا دی سستی چڑھا دتا خوب ورچی طبیعت چی حشاش بشاش والا نہیں طبیعت چی خوشحالی نہیں وجود چی پاکی نہیں نفس چی پاکی نہیں نو دب طبیعت باندے بوجی دتا خوب ورچی دا واری چی نور چل مستل ہے دا واری چی جو ما دماغ نخری دتا نے چار خون ورکے دتا نے تلاوت خون ورکے دتا نے ذکر خون ورکے وجہ چاہیے حضور فرمائی چھے کم شیطان نہ ہو سکتا حاغل تے جسم نتلائی لگا حاغا غنڈے چھے کم شیطان شپے ورکڑی حاغا دریوڑ غنڈے تڑلی دی غنڈے خلاصی سرے ندی لدخ کس طبیعت چھے یا سستی موجود ہے طبیعت پر لحاظ سرا دے پریشانی دائے چې کم سفر کې سفر دور خوشحال دی دای چې چار خوشحالی په عالم کې نسی کولای وجد غی معزز ایماندارانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مختلف قیمتي خبره نن خدا اورا دنیاوی عہدوں پر ډېر خوشحالي شو یاره چې دا فلان کې عہده ماته ملاو شي ډېره بشي یاره چې دا فلان کې ذمہ داری ماته ملاو شي ډېره بشي هغه ذمہ داری کده دین والا دا هغه ذمہ داری کده دنیا والا دا واده خستلا نگران جوړ سے ذمہ دار جوړ سے کبه دې قرآن نکړلا دې په حواله سره رسول الله مبارک فرمایي ما من عبد يسترعيه الله رعیتا فلم یخطها نبی علیہ السلام مبارک فرمائی یو انسان دی یو قوم رعایے نگران جوڑ سلائے ذمہ دار جوڑ سلائے دین نگران جوڑ سلائے یا دنیاوی نگران جوڑ سلائے دین پہ حوالے سرا دائے قوم رہبر جوڑ سلائے یا دنیا پہ حوالے سرا دائے قوم رہبر سردار جوڑ سلائے امام الانبیاء فرمائی چې بیا دای د خپل قوم خیر خواهی نه کوي دای که صوبې نگران ده دای که ضلع نگران ده دای که خپل شهر نگران ده دای که خپل کلی نگران ده دای که خپل کور نگران ده یو ورته چې ذمہ دار جوړ سلای
निगरान जोश ले अमीर जोश लाए कपिंच कसाने दला दी या पिंच सवा कसान दी और हवो बेहतरी को बारे चे खैर फायदा न कभी तय चार न कभी तय मेहनत न कभी बल मानते हैं तय कसानों को बारे चे तय बेहतरी शेकड़े सोच फिक्र न कभी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई ढेर सख्त वईद था और तब वईद चे दे स्कूलान उस्तादान को चीदी तब वईद चे दीनी इदारों उस्तादान को चीदी तब वईद चे दे मदारिस उलमा को चीदी यानी हर जिम्मेदार कस दैक लादा दैक उस्ताद दा दैक एमएलए दा दैक एमपी दा दैक चेयरमैन दा दैक नाज़िम दा दैक काउंसलर दा यो वर्दत हो जमीन हाउसा हावा को दुनिया विदा हावा को दीनी दा हावा जिम्मेदारी ड्यूटी रोग न कभी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाई लम यजीद राइहतल जन्नह हुजूर फरमाई वाह उम्मतानो मंजूर बदे ढेर कड़ी रोजे बदे ढेर लरली शेकड़े बदे ढेर कड़ी इबादत बदे ढेर कड़ी हो कचेरे जिम्मेदारी दौरान तानफल रियाया खुशहाल नवा हम खिदमत करा देनो हम बेहतरी खैर खाई को बारे चे ता चला इनाम तैयार करा दो नबी अलैहि सलाम फरमाई लम यजीद राइहतल जन्नत जन्नत को पेड़ दो जी जन्नत तलाश से हुजूर फरमाई जन्नत वाला खुशबू में हम की मीठा 500 का फासले बांधे जन्नत खुशबू में मोमिनानो तो महसूसी है और हुजूर फरमाई दा जिम्मेदार जे जिम्मेदारी कबूल कर बराए नाम ओहदे वाखिसला बराए नाम निगरान अमीर मुकर्रर करलासा और दे बावजूद तो छ सोच फिक्र होने पड़े नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फरमाए बुखारी शरीफ हदीस का ता कडेर परहेजगारी जन्नत नसीब का जन्नत वाला खुशबू ही नसीब मुआज़्ज़ज़ व ईमानदारानो दखरा के खबर में दा शुरू करे वचे अल्लाह करीम फरमाई वल असर मादे महबूब ज़माने बादे कसमी चेरते अल्लाह रसूलुल्लाह ज़माने कसम खुरी चेरते रसूलुल्लाह उमर माने कसम खुरी चेरते रसूलुल्लाह बसल्फ माने कसम खुरी चेरते रसूलुल्लाह बन रोशाने चेहरे माने कसम खुरी चेरते रसूलुल्लाह मुबारक जिंदगी माने कसम खुरी दाशान दाना तुना रब्बे कायनात कुरान चे खपल महबूब जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफा और बयान करी इन्नल इंसान लफी खुस्र इंसान को खसारे जिदा घाटे जिदा नुकसान जिदा या अल्लाह टोल इंसान को नुकसान जी यो वर्द की इंसान पैदा करे उस बनाए नुकसान जी देवा खसारी जी या अल्लाह वाड़े इंसानों को खसारी जी अल्लाह फरमाई ना इल्लल लदीना आमनु इंसानों में जिनको ईमान रावला व अमिलुस सालिहात ईमान न बाद आमाल सालिहा अमिलुस सालिहात अमलुना वकल शो नेक चारे उकले वतवासाव बिल हक और हक ताकीद उकले वतवासाव बिस सब्र ये वो बोलते हैं सब्र ताकीद तलकीन उकले अल्लाह फरमाई दा इंसान को खसारी चीज दाप घाटी जल्दी दाप नुकसान जल्दी लोग जे चोर इंसान दी कब ईमान दी ईमान नजर आवड़े दाहम को खसारी चीज कबे ईमान रावड़ा दे का माले न दिखनी दाहम को खसारी चीज कबे ईमान रावड़ा दा नेक माले हम कड़ी दी यो बते हक ताकीद रखड़ा है दाहम को नुकसान चीज दा चलो वाला सिफतुना यो इंसान जे जमा सी रब्बे कायनात फरमाई पैदा इंसान को खसारी चीज आवाज एक नंबर बांधी ईमान बगैर का डेरे से जारी होके इच किस्म फायदा नजर कभी तदे टोल उमर को सदका जारिया माने तेर के हो गचेरी अवलनाए शर्त बुनियाद बिनानवा ईमान वाला ब्या कामयाबी नसीब मुआज़्ज़ज़ ईमानदारानो औदा खबर याद सातो नंजे मोड़ शोरू इज्जत हुसूल दे पसे यार जी मुश्ता इज्जत बिलावसी मुरा मुआशरे जी इज्जत पैदा सी मुरा ता खलक त्राण पर असर बांधे कोई नो इज्जत चिश्ते तशडे दौलत को गडे बे इज्जत मिलते की
कि चेरे कुरान और हदीस ता गुरु नो द ढेर दौलत चे इज्जत हुजूर ने दा यार शनेर से के होगा शनेर जायदादों मालिक सा प्लाटो बंगलो मालिक सा या हम ते इज्जत नस्ता इज्जत ते चीजे इज्जत हर सही दा पुकारदा और असली इज्जत दादा चिकला दे अल्लाह अल्लाह रसूल को दरबार की इज्जत पैदा सी पैदा असल हकीकी इज्जत था इज्जत चीजे वारो यो रिवायत का बयान हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दा हवा बादशाह दे वक्त वाल चिंतक मौजूदगी चे दे नूरो मलको हुक्मरानान बख्शे तरे दे दा हवा अजीम बादशाह दा अजीम खलीफा दा चिकला रसूलुल्लाह मुबारक पली दलाए रसूलुल्लाह मुबारक फरियाद ने कर दी या अल्लाह दा अबू जहल और उमर दा द्वार लगती थी दुश्मनान दी या अल्लाह दो चीज़ जो दा खुशमात इस्लाम पर रखा रसूलुल्लाह मुबारक इस्लाम ना मख्ते दुआ मुस्तला नो इन हजरत उमर तरफ पे कहना इस्लाम और दौलत पर पलाए और हजरत उमर चिकला इस्लाम कलिमा उवेला नुदा को हुजूर उम्मत यानो जहागा खुशहाली वजवा इंसानान खुशहाल और आसमानों वाले फरिश्ते एगो बोलता मुबारकबादी वर कभी ओ फरिश्तों मुबारक मसा हमसे के मखमाद उमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा उमर कलिमा वेले दा और रसूलुल्लाह सिर्फ दुआ न दा वरतले कि अल्लाह इस्लाम दा उमर राके बल्कि दुआ दा वरतले दा या अल्लाह इस्लाम ता इज्जत उमर के जरिए सरवर की या अल्लाह इस्लाम इज्जत दे के हजरत उमर के जरिए सरा हजरत उमर हागद रसूलुल्लाह बखबला बांधे अल्लाह ने मुस्तैदा हजरत उमर हागदा जे दब को वजह से इस्लाम ता इज्जत ने मिला उसरी इस्लाम ता शान ने मिला उसरी दी इस्लाम ता फतुहात मिला उसरी दी नो हजरत उमर लमदीने ना रवान दा फलस्तीन तरफ था आलता बच्चों फलस्तीन वो सिद्धों को ता खिताब के बयान में उठ के मुदस्सर यूसुफ हमीदा हजरत अबू उबैदा दावर सरा मौजूद था रवान दी मुश्ता और सरा नमस्ता योदा से जायरा लाची उबवी चिकाड़ो हजरत उमर मुबारक शे मुबारक को चप्पले कुस्कर चादर तयवा चवल ओढ़े पाने वा चवल आउश वाल चिमारी उनी बुलाए आओ तय मख्तर रवान दा चप्पले को ओढ़ो बने चवली दी इलाका यो वाला लाला और मिजोदा नो हजरत उमर चप्पल लो ओढ़ो न कुजैन चादर बांधे चवली दी ओश वाल चिमारी मखमला बांधे नहीं बुलाएगा दादे मोमिनान खलीफा दा दय मुसलमानान अमीर दा न जेकल रवान दा है इलाके दा और निज दोस्त लाए नो दालता हजरत उबैदा वैया अमीर अलमुमिनीन इलाके दोनों खल्क वाला राला ओस पर चूंकि तासर मिलाव की तयो बादशाह जिम्मेदार खलीफा अमीर दे मोमिनान वा शबदाई चे दा चप्पल ओढ़े न कुसका लोढ़े न चप्पल लरे का काते चेड़ा तो सोए का अव्याद ध्यान शान शौकत सरावर जा सोच का वादे खबरे था ए मुसलमान सोच का वा नन तामा इज्जत हासिल अवलों से नन गैरों को से रवान यू नन हो तरीको हो फैशनात तबूरू हो रस्मों तबूरू हजरत उमर तेदा खबरा अबू उबैदा बिन जर्राह हुजूर यूसुफ हाबी कवि वही मुफ्तईला कराला दे नूर खल्को वाला अवतल मदीने न रवाने नूर खल्को बसर में मिलाव के तबादशाह जिम्मेदार मुझे जबल दे पोड़ो बांधी दाखो डेरल के मन खबर दा लिहाजा शबदाजी चिदा जबल को शोका नो हजरत अबू उबैदा जिकला दा खबर उकला नुदा तोर उसे चिसला तोर गजबनाक सलाए और मख मुबारक के दरबार वाला वे आए अबू उबैदा कचेरे त अबू उबैदा
तो दौर ढेर वाला वे दौर द्राना सजा में दर कड़ेवा चे कौम पारा में इब्रत नक्श जोड़ कराए चे ब्या चादा से खबर मसला का बोले वेरे अफसोस दादा जिता अबू उबैदा है ताता से चने से वेला हो के चेरे ताप जीवन दे बलमा सर यो कसया मां का दौर सजा वर कड़ेवा और दौर को फोड़ो बांधे में वाला हो चे इब्रत नक्श में जोड़ कराए हो मख्त खबर है मोमिनानो डेर कीमती दा और हजरत उमर से भी कभी व इन्ना कुन्ना अज़ल कौमिन वही अबू उबैदा ता तो पता नस्ता चिमुड़ा डेर सलीला जिंदगी तेरा वाला डेर सिलत टक जिंदगी में तेरा वाला मुड़ा को हवाऊ चे कान तम सजदे कवले मुड़ा को हक कौम न हो चे बुत परस्ती आम हुआ मुड़ा को हक कौम न हो चे मोर कदर मोर एहतराम लार अदब एहतराम मन पे जिंदला है दस्तर अदब मन पे जिंदला है मशुमान और शफकत मुन को सिनो जना और वाली जिंदगी में तेरा बोला वही ता तो पता नस्ता इन्ना कुन्ना ज़ल कौमी मुन खुदे कया गुजरा अज़ल यानी देर लोई जिल्लत जिंदगी तेरा बोला बेचो मुस्लिम वही फअअज़्ज़ना अल्लाह बिल इस्लाम अरे अबू उबैदा चे कलम इस्लाम कलिमा नववेले मुड़ा को कुफर त्यारो चिडुगु मुड़ा को जहन्नम पलारे मांदरा वालो मुड़ा को गुमराही त्यारो चिउ मुर्ते न रब पतवा ने रब बंदगी पतवा ने रसूलुल्लाह इज्जत अदब पतवा मुड़ा को तेरा जिंदगी तेरा वाला को चे कलम हुजूर बांधी ईमान रावडलाए इस्लाम को वजह सरा मुफ्त टोर इज्जत न मिला मुर्त इज्जत ना हुजूर दीन को वजह से मिला उसने मुस्तदा शानुना रसूलुल्लाह मुबारक दीन को वजह से मिला उसने दी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारो नन तामा जिल्लत तरफता हलाकत तरफ तरवानियो वजह दादा चनन मुड़प खैर और नक्शे कदम मादरावानियो नन वजह दादा चखबल नबी अजीम तरीके मुड़ा प्रीशिदी नन चितामा कोर च खुशहाली रहसी या मुड़ा इस्लाम तरीके नहीं यादे नन चितामा कोर च बच्ची शादी इंतजामात लगाई या तामा या गैर तकुरु या हिंदवरान होता या सिकान होता या काफिरान होता या बेदीना खल्को तरीको तकुरु मुड़ा दा सोच न करे कि मुड़े कलीमा चावल वेले दा मुड़े गुलामान चावलियू मुड़े उम्मतियान चावलियू मुड़ क़यामत को वाजिब बांधे चौखला से अल्लाह मुबारक आचे दा सोच मन दकड़े खोजे खबर बांधे रहसी बे मुड़ कुरान यासी बे मुड़ इस्लाम यासी बे मुड़ दीन यासी बे मुड़ इस्लामी तरीके हम यादसी काश चेदा तरीके मुड़ शादी पटे खुशी पटे बांधे यादवे हदीस रिवायत में फूंदा अल्लाह करीम महबूब फरमाई मदीने जानान फरमाई ए बा उम्मतियानो अल्लाह करीम फरमाई मां बंदगानो खुशी के तासो आयात को बेचे गला हम तर बांधे रायसी बेमा मज़रबुल आलमीन या ज़रब में यादो गम जे मैं तासो वाली दाबुना कहो मुअज़्ज़ज़ ईमानदारो नन इज्जतुन इस्लाम चिदी नन तो खंदुन इस्लाम चिदी नन तो सुकून राहत और जन्नत कामयाबी गारंटी दादे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक गुलामी चिदी मुअज़्ज़ज़ ईमानदारो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक के गुलाम दा सहाबी दा हजरत ज़ैद बिन हबीब नाम दा हबीब बिन ज़ैद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक यो सहाबी दा हबीब बिन ज़ैद मुसैलमा कज़्ज़ाब दलील उन्हीं और तादाद चलवेद ज़रद मुसैलमा कज़्ज़ाब और खलक मौजूद थी मुसैलमा कज़्ज़ाब हुई अतशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह वही आयत दा गवाही वर क्या चे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा दे अल्लाह रसूल दा तदा गवाही वर क्या सोच कवा यो तरफ दा दुश्मनान दी यो नदा द्वान दी लफ्ज़ नदी ज़र नदी द्वान दी चलवेट ज़रा मुसैलमा वाला डाला दा मुसैलमा दा जो खुदा हवा जालिम बदबख्तो
چې رسول الله مبارک له دنیا نه سفر وکړای دنیا نه رخصت شای بیا د ویله اوس په ما ولا کلمه چلی دي سنبي ما نبی ومنو نن نه بعد وای ما پیروي تابعداري کیږي نو دا حضور یو صحابي نیولای دا چلوېړ زرا دین اسلام دشمنان مسلمان کذاب ډلې وال فوجان ولاړ دي نو مسلمان پښتنه ورنه کوي اتشهد ان محمد رسول الله وای ته دا گواہی ورکړه چې حضرت محمد مصطفی خدای رسول دا هغه وای نعم ها زده خبره گواہی پیش کوم چې حضرت محمد مصطفی الله و رسول دا مقتوی تشهد انی رسول الله صلی الله علیه وسلم وای ته دا گواہی ورکړه چې زه د الله رسول یم ویل الله نه هیڅ کله نه مخته تورې نیولې دي دشمنان دي ویل حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارک گواہی ورکړه چې خدای رسول ده بالکل ورکړه او تشهد انی رسول الله دې خبرې گواہی پیش کړه چې زه خدای رسول یم ویل الله وینا هیڅ کله نه هیڅ کله دا گواہی نه سوال کوله تد نه رسول خاتم النبیین دے ختم نبوت تاج ربی کائنات حضرت محمد مصطفی ته ور سر کړه دا تر قیامت ورځې پورې بل رسول نصیرات راځي ہے پوښتنه وکړه ویل بالکل زګوای ورکوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین دا وای ما په باندې چې گواہی ورکړه چې خدای رسول یم وای نه بالکل دا گواہی نه ورکوم ته نه رسول درواغزنه کذاب دجال فراډی داوی نبوت والا کړه دا لہذا دا گواہی هیڅ کله نه سوار کولای نو فوجانو ته اډر ورکړل یماما ډلې فوجان چلوي سره فوجانو ویلچو وینیولا ویلا یو لاس کټ کو لاس ورنه کټ کړل بیا پوښتنه ونه کوي وای اوس گواہی ورکړه چې حضرت محمد مصطفی الله رسول دا وای بالکل ورکم وای گواہی ورکړه چې زه خدای رسول یم وای هیڅ کله دا گواہی نه ورکم ویلا الله سره کټ کو الله سره کټ کړل بیا پوښتنه ونه کوي وای نه هیڅ کله دا گواہی نه ورکولای چې خدای رسول ته ظالمه ته هډه فراډی دا دجال کذاب نو یو اندام کټکې فوجان کټک او یو اندام کټکورو نه بادا پښتنه ورکې چې گواہی ورکړه چې خدای رسول یو وای نه نو یو اندام کټکولای چې دنیا میں شهید لاړلای خو حق پهرداري وکړه له حق نه چنګ نه کړای یو طرف ته دولتونه دي یو طرف ته سامانونه دي خېسي دي توري دي خو شیان ته ورکتل ویلې دا جام حق لاره باندې قربان دا نو علته شهادت جام نوش کړه او دنیا نه شهید لاړلای ختم نبوت باندې پهرا ورکړه دوستانو ایماندارانو چې چیرته حق خبره راځي الته بدا پروا نه کوي چې هغه طرف ته دولت دا هغه طرف ته عزت دا هغه طرف ته توري دي اصله دا سامان دا نو چې په حق باندې بیا به ولاړې رسول الله مبارک ورته فرمایل چې کله رسول الله درونه ابو طالب ویله وراره دا کافران دي غړ سرداران دي لږ د دین اسلام توحید خبرې کمه کا لږ الله وحدانیت ما بیانوا دا خلک ما دشمن جوړو ویلے اے ترو کتما پریڑا تمہیں پریڑا خدا پر ذات میں نے قسمی آسمان والم جگہ کدا کافران اور بوزا کی پہ اولا سی میں دعوی چیر دی اور پپلا سی میں مار چیر دی وہی اے ترو خدا پر ذات میں نے قسمی حق خبری نبا ہجکر آوانو حق خبر آوانو پریڑا دغرہ کے دوستانی مندرانو چکر کربلا میدان دے امام حسین کلائے کربلا میدان ترابان دا او علی اکبر دی امام حسین سویدا دو هغه وشوا چې مارنی ولای دا امام حسین په د پجاوی جناز ته د دوران د ول سترګې پټې سره نشي کله سترګې پټې سره نعم را اچانک سترګې رڼې کړي وکړه انا لله و انا الیه راجعون الحمدلله رب العالمین
खबरें तो सोच गावा रवान करबला मैदान तरफ तरी करबला मारिका सले नदा शुरू सले नदा इब्तिदाई सफर दा इमाम हुसैन स्तर के पटिसले को पोर सवारी बांधे कजावे बांधे मुझे स्तर के रनेसले लखलेना इन्ना लिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कलिमातु वता नो जोई दी इमाम हुसैन वाला विले बाबा जुइलतु फिदाका या बजंदा कलिमेत लखलेना ची मुवतने ज़दी पता बांधे कुर्बान सो दा कलिमो पतख्ते बांधे चमक सकसी दा कलिमे को सड़ा खुशी हम पटेल माने वाई इन्ना लिल्लाह सड़ा हम पटेल माने वाई अल्हम्दुलिल्लाह खुशी पटेल माने वाई और खुदारे माने रवान यू नमाला अमली दलादा नमाला खुशी दलेदा मुरा को मोट रवान यू और ताल लेना इन्ना लिल्लाह वतल अल्हम्दुलिल्लाह दी वतल बाबा दा चवजदा इमाम हुसैन मुबारक फरमाई बच्चा मास्टर के पटिसले लड़ वाले ऊंग करा रहे ऊंग देता भाई स्तर के पटिसले न्याम खड़ा है तो वेले ऊंग करा रहे और मां जब दौरान वो कस पैगाम वार में जब पैगाम वार में है वो यहां कस वाई कि सुभान अल्लाह ता मर तरफ तो रवा दे और दो तरफ तो रवा ता कौम दा करबला शाह सवारान मर तरफ रवानी और मर दो तरफ रवाना द्वारो मंच जे चोर फासला दा हागा फासला खत्म के दो तरफ रवाना दा मुझे कला दा खबर वाली दिला वेले बाबा सब पुष्टना कबला सा वे का जमाना वेले दर्द आया अलसना अल हक आया मुरब हक बांधी नहीं मुरब हक बांधी नहीं इमाम हुसैन फरमाई बच्चा वाले हक बांधी नहीं हक मुसरा उलाड़दा पता टाइम बांधे हक मुसरा क्या करता मैदान दौली जू वेले बच्चा पता वक्त बांधे पंसे के बांधे चोर रसूलुल्लाह उम्मतियां दी चोर अल्लाह बंदगान दी करबला मैदान दायरी इम्तिहान मरकज दा और तो मरकज थे पंसे के मख बांधे पग रसूलुल्लाह उम्मती नसी चरा से दलाए दग मरकज तबा हाहा कसा दाखिली ली चे कम दग इम्तिहान और कवलो अहलियत पच मौजूदी बचा दग इम्तिहान पर अल्लाह मोरा खुश करियो नूर दा इम्तिहान नसी और कवलाए नीसी पास कवलाए दा इम्तिहान का मोरा पास को दे पर मोरा पर हक मान दियो बचा चेरे अवल क्लास वाल स्पॉरसम और इम्तिहान नसी और कवलाए पिंजम क्लास वाल पीएचडी और इम्तिहान नसी और कवलाए पीएचडी इम्तिहान हक और कहे चाचा डिग्री कड़ी इम्तिहान लोएरा इम्तिहान करता दे पर रब्बे कहना ढेर लोए खानदान इंतखाब कराएगा बच्चा हक बांधियो ज़का खुरावान यू मैं जदा खबर आवार में दला इमाम हुसैन दखबल बचाए अली अकबर अतलस का रोजमानदा वही बाबा चीवर पर हक बांधियो खुदा पसा अहमद कसमी बेल मर्ग न डारी रू ल दुश्मन न डारी रू ल तुरे न डारी रू ल हमरोग न डारी रू ल मसादो सामान न डारी रू कदा जिस्म इवे टुकड़े 50-60 टुकड़े सी बाबा परवा मनस्त चीवर मुर पर हक बांधियो ये हक मुसरदा जब परवाह नस्ता लोग हक लारे चे वफात से हक बलारे चे जानवर के नो देचे घाटा नुकसान खसारा नस्ता देचे इज्जत देचे कामयाबी दा दे जन्नत सामिन लारदा अल्लाह करीम ने दुआ दा रब्बे कायनात ते बदो फितनो फसादो दौर चे दे कुशले हक अकीदे सरा दौशली टोली सरा दे मुरा कायम दायम वलरी इस्तिकामत और ईमान मरकाद खुदा बदले कुशल अकीदे बंदे नसीबवी आमीन व आखिरु दावाया अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।